अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। ईद कुर्बान के मौके पर कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए सेल प्वाइंट बक्कर मंडी लाड़ी अड्डा ग्राउंड जफरवाल रोड शकरगढ़ में लगाई जाएगी। इंतजामात शुरू। आमना एहसान ताड़ड़ एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया ने मोहम्मद नसीर चीफ ऑफिसर के हमरा इंतजामात का जायजा लेने के लिए लाड़ी अड्डा ग्राउंड जफरवाल रोड का विजिट किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि शहर के अंदर कोई सेल प्वाइंट नहीं होगा। कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए सिर्फ एक ही प्वाइंट होगा। इस सेल प्वाइंट पर सफाई सुथराई, जानवरों के पीने के पानी, रोशनी, सिक्योरिटी और जानवरों को चेक करने के लिए महकमा लाइफ स्टॉक के डॉक्टर्स की टीम भी मौजूद होगी। शिकायत सेल भी कायम किया जाएगा। उन्होंने बताया कि शहर में किसी को भी जानवर फरोख्त करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उसके की टीमें तश्कील दे जा चुकी हैं और उन्होंने अवामुन्नास और शहरियों से अपील की कि वो सिर्फ और सिर्फ सेल प्वाइंट बक्कर मंडी से ही कुर्बानी के लिए जानवर खरीदें ताकि उनको सेहतमंद बीमारियों से महफूज जानवर मैसर आ सके। ऐसे तमाम व्यापारी जो शहर में मुख्तलिफ मकामात पर जानवरों के बाड़े बनाए बैठे हैं वो फौरी तौर पर अपने जानवर सेल करने के लिए जगह बुक करें। एसी शकरगढ़ ने बताया कि सेल प्वाइंट पर पार्किंग का भी इंतजाम होगा जो बिल्कुल फ्री होगी। खरीदारी करने और सेल करने वालों पर किसी किस्म का कोई टैक्स नहीं होगा। तमाम सर्विसेज म्यूनसिपल इंतजामिया की तरफ से फ्री मुहैया की जाएंगी। ज़िमनी इलेक्शन के पेश नज़र सदर डिवीज़न पुलिस का फ्लैग मार्च एसपी सदर हसन जावेद भट्टी की सरबराही में किया गया। फ्लैग मार्च में सदर डिवीज़न के एसडीपीओज और एसएचओज की शिरकत। फ्लैग मार्च में डॉल्फिन और पीरू एहलकारों की भी शिरकत। लाहौर पुलिस शहरियों की हिफाजत के लिए हर वक्त अलर्ट है। फ्लैग मार्च का मकसद शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना है। ज़िमनी इलेक्शन के दौरान असलहे की नुमाइश, शरअंगेज़ी करने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। शहरियों और अमलाक की हिफाजत के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं किया जाएगा। एसपी सदर हसन जावेद भट्टी। SPAVLS प्रेस कॉन्फ्रेंस। SPAVLS आफ्ताब हुल्लरवान की AVLS सदर डिवीज़न में मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू। प्रेस कॉन्फ्रेंस में एंटी वहीकल लिफ्टिंग स्टाफ के अफसरान की शिरकत। वहीकल छीनने और चोरी करने वाले साबिका रिकॉर्ड याफ्ता पेशावर 8 गैंग के 21 मुलजिमान गिरफ्तार मुलजिमान में मुमताज़ अहमद, अब्बास खान, मिर्ज़ा यासिर, सलामत, नजीबुल्ला और शहजाद खान वगैरह शामिल हैं। मुलजिमान से 4 करोड़ 70 लाख रुपए मालियत की 13 गाड़ियाँ, 165 मोटरसाइकिल और 2 अदद LEDs बरामद होने वाली गाड़ियों में 6 कारें, 2 ट्रैक्टर ट्रॉला और 5 रिक्शे शामिल हैं। मुमताज़ गैंग के मुलजिमान ने एक माह कबल नाके पर पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी थी। अपने ही 2 साथियों की फायरिंग से 2 मुलजिमान शदीद जख्मी हुए, जिनमें से एक को मौके पर जबकि दूसरे को दौरान रेड गिरफ्तार किया गया। अब्बास खान गैंग के मुलजिमान ने भी दौरान वारदात पुलिस पहुंचने पर फायरिंग कर दी थी। अपनी ही फायरिंग से उनका साथी मुमताज़ हलाक हो गया था। गिरफ्तार मिर्ज़ा यासिर पुलिस यूनिफॉर्म में शहरियों को अपनी वारदातों का निशाना बनाता था। मुलजिमान का शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गाड़ियाँ और मोटरसाइकिल छीनने की दर्जनों वारदातों का इंकशाफ। गिरफ्तार मुलजिमान गन पॉइंट पर शहरियों को उनकी सवारी से महरूम कर देते थे। मुलजिमान छीनी गई गाड़ियों को KPK ले जाकर औने पौने दामों फरोख्त कर देते थे। गिरफ्तार मुलजिमान अरसा दराज से लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वहीकल छीनने की वारदातें कर रहे थे। पेशावर मुलजिमान की गिरफ्तारी से वहीकल स्नैचिंग के ग्राफ में वाज़ेह कमी आएगी। शहरियों के जानो माल की हिफाजत पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मिस्री शाह से 2 भाइयों के अगवा का मामला। 10 साल वली और 11 साल हैदर के अगवा का मुकदमा थाना मिस्री शाह में दर्ज है। दोनों बच्चे मिल गए हैं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने रात को अकेले घूमने पर दोनों भाइयों को अपनी तहवील में लिया था। DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर कामरान आदिल के हुक्म पर बच्चों की तलाश के लिए खुसूसी टीम तश्कील दी गई थी। इन्वेस्टिगेशन पुलिस थाना मिस्री शाह का चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो से राबिता। पुलिस टीम बच्चों को लेने वाले दैन के हमरा चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ऑफिस पहुंच चुकी है। डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर साहिवाल राय खिजर हयात अंजुम ऑफिसर की ज़ेर क़यादत रेस्क्यू 1122 अंजुमन ताजरान के हमरा ट्रैफिक कवानीन के रोड सेफ्टी के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस और आगाही वॉक का इनेकाद। मज़ीद जानते हैं राय खिजर हयात अंजुम ने अपनी आवाम को क्या पैगाम दिया। ट्रैफिक के मुतल्लिक़ आगाही जो है, ट्रैफिक इंसान की ज़िंदगी का सबसे जो ज़्यादा उसको वास्ता पड़ता है ना, वो ट्रैफिक से पड़ता है। रात को दिन को हर वक्त उसको ट्रैफिक से वास्ता पड़ता है। तो इसलिए ट्रैफिक के मुतल्लिक़ उसको आगाही होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये इंसान की ज़िंदगी के लिए जो सबसे अहम जुज़्व है कि वो इससे मुतासर होता है।
تو اس کو چاہیے کہ اب سب سے پہلے اپنی گاڑی موٹر سائیکل چلاتے وقت ہیلمٹ کا استعمال کرے اور موبائل فون کا استعمال نہ کرے. تو دوران اپنا روڈ استعمال کرتے وقت دوسروں کی سیفٹی اور اپنی سیفٹی کو سب سے زیادہ ملحوظ خاطر رکھے. تو یہاں لوگوں کو اگر ٹریفک کے متعلق آگاہی نہیں ہوگی تو وہ روڈ ایکسیڈنٹ کا سبب بن جاتے ہیں. روڈ ایکسیڈنٹ سے کیونکہ انسان ایک اپنی فیملی کو جو ہے وہ سپرویژن کر رہا ہوتا ہے اور اپنی خود بھی کر رہا ہوتا ہے, تو اس کو چاہیے کہ وہ ٹریفک کے متعلق آگاہی رکھے تاکہ وہ اپنے خود کو بھی بچائے, اپنی فیملی کو بھی بچائے اور دوسرے لوگوں کو بھی سیف کرے. تو اس لیے پنجاب حکومت کے ہنرمند افراد کے دعوے دھرے کے دھرے. ساہیوال ضلع انتظامیہ کے عدم توجہی کی وجہ سے ساہیوال کے نواحی گاؤں 56 ایل قادر آباد ووکیشنل انسٹیٹیوٹ کی کروڑوں روپے کی بلڈنگ تباہ و برباد ہو کر رہ گئی. بلڈنگ میں چوروں اور نشیوں کے ڈیرے اور اہل علاقہ کے بچوں کا مستقبل خطرے میں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ 47 نیوز ساہیوال میاں احمد منظور فٹو سے. جی میاں منظور, بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ بہت شکریہ. ساہیوال سے ہمارے 47 نیوز کے نمائندہ میاں احمد منظور وٹو ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. رکن صوبائی اسمبلی اور محسن ضلع جھل مکسی نوابزادہ میر طارق خان مکسی صاحب کوٹ مکسی آمد کے موقع پر اہلیان کوٹ مکسی نے اپنے قائد کا والہانہ استقبال کیا. عوام کے مسائل کو سننے کے لیے فخر جھل مکسی نوابزادہ میر طارق خان مکسی صاحب نے کھلی کچہری کا انعقاد کیا اور عوام نے اپنے مسائل سے آگاہ کیا. اس موقع پر پرسنل سیکریٹری ممتاز مکسی بھی ہمراہ تھے اور بلوچستان عوامی پارٹی تحصیل جھل مکسی کے نوجوان عہدیدار بھی ساتھ موجود تھے. بی اے پی تحصیل جھل مکسی کے عہدیداروں میں بلوچستان عوامی پارٹی تحصیل جھل مکسی کے اطلاعات سیکریٹری اصغر علی مکسی, فائنانس سیکریٹری اسلم مکسی, سینئر کارکن خالد مکسی, کامریڈ نادر مکسی, الطاف حسین مکسی, ذاکر جاگرانی, طارق حسین بلوچ, مولائی علی شیر مکسی, جلال الدین آدمانی, اسلم کاروزئی مکسی اور اس کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. اس کے علاوہ دیگر معززین نے بھی شرکت کی. توانائی کی بچت کے پیش نظر جمعے کے روز تمام بازار اور مارکیٹیں بند ہوں گی جبکہ ہفتے کے روز فل ڈے کاروبار کی اجازت ہوگی. احمد ندیم ہاشمی حکومت پنجاب اور ڈپٹی کمشنر شاہد فرید کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر آفس جہانیہ میں انجمن تاجران جہانیہ, فرٹیلائزر ڈیلرز ایسوسی ایشن تحصیل جہانیہ اور لائن ڈپارٹمنٹ کی میٹنگ ہوئی. اجلاس کی صدارت اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر جہانیہ احمد ندیم ہاشمی نے کی. اجلاس سے گفتگو میں اسسٹنٹ کمشنر احمد ندیم ہاشمی نے کہا کہ توانائی کی بچت وقت کی ضرورت ہے, اس لیے حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق ہفتے میں ماسوائے ضروریات زندگی کے باقی ایک دن مکمل بازار اور مارکیٹیں بند رہیں گی. جمعہ اور اتوار میں سے ایک دن کا انتخاب کریں. باہمی مشاورت سے طے ہوا کہ جمعے والے دن بازار اور مارکیٹیں مکمل بند کی جائیں گی. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ جن دکانداروں نے قانون کی خلاف ورزی کرنے کی صورت میں جرمانوں کے ساتھ ان کی دکانیں سیل کر دی جائیں. لہٰذا آپ سے اپیل کی جاتی ہے کہ آپ انتظامیہ کا بھرپور ساتھ دیں. مزید انہوں نے کہا کہ ہفتے کے روز آپ فل ڈے کاروبار کر سکتے ہیں. اس موقع پر ڈینگی مچھر کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ موسم برسات کے پیش نظر اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں. الیکشن کمیشن عام انتخابات کی تیاریوں کے سلسلے میں ووٹر لسٹوں کی ترتیب دے رہی ہے. ضلع الیکشن کمشنر کلات ڈسپلے سینٹرز پر آنے والے ووٹر سے تعاون کیا جائے. ضلع الیکشن کمشنر محترمہ عالیہ نظر نے کہا ہے کہ ضلع قلات میں عام انتخابات کی تیاریوں کے سلسلے میں ووٹر لسٹیں مختلف سکولز میں قائم ڈسپلے سینٹرز پر عوام کے معائنے کے لیے رکھی گئی ہیں تاکہ لوگ اپنا ووٹ آسانی سے چیک کر سکیں. ان خیالات کا اظہار انہوں نے مختلف ڈسپلے سینٹرز کے دورے کے دوران کیا. اس موقع پر مختلف تحصیل کے AROs, اساتذہ اور عملہ بھی موجود تھے. ضلع الیکشن کمشنر کلات ڈسپلے سینٹرز کے انچارجز سے تفصیلی معلومات لیں اور انہیں ہدایات کی کہ وہ ڈسپلے سینٹرز پر آنے والے لوگوں سے بھرپور تعاون کیا جائے. انہوں نے کہا کہ اس ضمن میں ڈسپلے سینٹرز پر فارم بھی فراہم کیے گئے تاکہ کسی بھی ووٹرز کا نام ووٹر لسٹ میں داخل نہیں ہے تو وہ اپنا ووٹ درج اور درستگی بھی کروا سکتے ہیں. ضلع الیکشن کمشنر کلات نے مزید کہا کہ ضلع کلات میں عوام کی سہولت کے لیے 36 ڈسپلے سینٹر قائم کیے گئے ہیں جو کہ 30 جون 2022 ہفتہ اور اتوار کے دنوں سمیت کھلے رہیں گے. آپ نے جانی مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز.